यूएस इलेक्शन में क्या होने जा रहा है, अगर ट्रंप जो है सदर बन जाते हैं तो पाकिस्तान पे क्या असर होगा, जैसे ही मैं प्रेसिडेंट बनूंगा दुनिया में पीस आ जाएगा, वॉर जो है वो खत्म हो जाएगी। खसूसन उन्होंने बात की यूक्रेन की और गजा की। एक आम अमेरिकन सोचता है यहाँ की जो एस्टैब्लिशमेंट है वो ट्रंप का रास्ता रोक रही है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आदिल निजामी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। आज के व्लॉग में बात करेंगे यूएस इलेक्शन पर, क्योंकि हम यूएसए में मौजूद हैं और ये बताएंगे आपको कि यूएस इलेक्शन में क्या होने जा रहा है, कौन सा उम्मीदवार कामिला हैरिस या कि डोनाल्ड ट्रंप आगे हैं और इनके पाकिस्तान पर क्या असरात होंगे, कि कौन सा प्रेसिडेंट मुंतखब होता है। अगर ट्रंप जो है सदर बन जाते हैं तो पाकिस्तान पे क्या असर होगा, और अगर कामिला हैरिस प्रेसिडेंट बनती हैं जो कि नायब सदर हैं तो उसका पाकिस्तान पे क्या असर होगा। और पाकिस्तान में जो एक आम आदमी, जो एक आम कह लें कि सियासी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, वो जिस तरह की बातें सोच रहे हैं कि अगर ट्रंप अमेरिका के प्रेसिडेंट बन गए तो उनके लीडर के लिए क्या हो सकता है, ये भी आपको बताएंगे। सबसे पहले आपको बताते हैं जनाब, यूएस में इलेक्शन में अर्ली वोटिंग इस टाइम जारी है और 5 नवंबर को यूएस इलेक्शन होगा। तकरीबन 24 करोड़ के करीब लोग इसमें अपना वोट पोल करेंगे। कामिला हैरिस हो और डोनाल्ड ट्रंप हो, एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल है, लेकिन फिलहाल जो हमने कवर किया, रियासत न्यू जर्सी है, रियासत पेंसिल्वेनिया है, रियासत न्यूयॉर्क है, जिन एरियाज़ को हमने कवर किया, जा जाकर लोगों से बात की, वहाँ पर अभी तक हमें डोनाल्ड ट्रंप खासे आगे दिखाई दे रहे हैं। उसकी 2 से 3 वजूहात हैं। वो वजूहात क्या है? सबसे पहले जनाब 2 बार असैसिनेशन अटैम्प्ट हुई इनके ऊपर, और 3 बार भी कहा जाता है, लेकिन 2 बार तो चले हैं और एक बार तो बड़ा क्लोजली वो बचे। दूसरे नंबर पर जो उनकी मिशिगन में स्पीच है, उसने डोनाल्ड ट्रंप को विन विन पोजीशन में ला खड़ा किया है। ना सिर्फ अमेरिकन मुस्लिम जो है वो, बल्कि आम जो एक आम अमरीकी है, क्योंकि दुनिया भर में हमने देखा कि जो गजा की सूरत हाल है उसके बाद जिस तरह से एक रिएक्शन आया, और ट्रंप ने मिशिगन की स्पीच में क्या कहा कि पीस की बात की, कि जैसे मैं प्रेसिडेंट बनूंगा दुनिया में पीस आ जाएगा, वॉर जो है वो खत्म हो जाएगी। खसूसन उन्होंने बात की यूक्रेन की और गजा की। गजा वॉर जो है वो एक्सपेंड होगी, ईरान तक मामला चले गए, शाम तक चले गए, लिबान तक चले गए, और ये मजीद बढ़ती हुई हमें दिखाई दे रही है। बाइडेन इंतजामिया बड़े खदशात थे इनके ऊपर कि जब इसराइल जो है बमबारी कर रहा था इन कंट्रीज के अंदर, तो बाइडेन जो है वो खुद जाके इसराइल बैठे हुए थे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है ब्लिंकन वो जाके बैठे हुए थे। तो इसलिए अमेरिका में भी, क्योंकि लोग यहाँ पे कह लें दर्द दिल रखने वाले लोग हैं, जिस तरह की वहाँ से मनाजिर आए, जिस तरह की वीडियोज आई, तो उसके ऊपर खासा रिएक्शन जो है यहाँ पर भी देखने को मिल रहा था। इस तरह बोस्टन यूनिवर्सिटीज की वीडियोज आप हम शेयर करते रहे हैं। तो ये बड़ा आप कह लें कि जो ट्रंप की स्पीच थी इस हवाले से, वो उसने बहुत ज्यादा उनका जो है ग्राफ ऊपर कर दिया। अभी जो यहाँ पे स्टैट्स सामने आ रहे हैं, 70% जो लोग हैं वोट करने जा रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप को, जो मुसलमान वोट है, और 30% जो है वो कामिला हैरिस की जानिब दिखाई दे रहे हैं। ये तो हो गया कि एक जो सबसे बड़ा एलिमेंट, जो इंटरनेशनल एलिमेंट था, जो इसके अंदर जो कारफरमा था, जिसकी वजह से इलेक्शन में रिजल्ट्स में कुछ ऊंच नीच हो सकती थी, तो वो ये एक मामला था जो वॉर थी दुनिया के अंदर। ट्रंप उसके खात्मे की बात कर रहे हैं। अब जरा बात कर लेते हैं, ट्रंप अगर यूएस के जो प्रेसिडेंट बन जाते हैं, हमने यहाँ मुस्लिम कम्युनिटी से बात की, पाकिस्तानियों से बात की, वो भी एक तो गजा की सूरत हाल की वजह से ट्रंप को वोट देने का इरादा रखते हैं, और सेकेंडली उनको लगता है कि उनके जो मुक़य्यद कायद हैं, जो ओवरसीज पाकिस्तानी बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब माइल हैं, तो उनकी ये राय है, उनको लगता है क्योंकि ट्रंप थोड़े इमरान खान के लिए सॉफ्ट कॉर्नर था। 2 बार उनके होते वो अमेरिका में आए, एक बार यूएन इजलास के लिए, एक बार व्हाइट हाउस में उनको मदऊ किया गया, स्टेट गेस्ट के तौर पे आए, बड़ा वार्म वेलकम किया गया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ओवरसीज लोग हैं वो ये समझते हैं कि अगर ट्रंप आ गए तो अगले दिन शायद अडियाला जेल के वो जो काफ़ी व्लॉगर्स करते हैं, ताले टूट गए और पता नहीं क्या हो गया और कैसे हो गया, और खान साहब बड़े वालेहाना इस्तकबाल के बाद जो है वो वहाँ से बाहर आ जाएंगे। तो एक यहाँ पे ये राय पाई जाती है, इस वजह से डोनाल्ड ट्रंप को वोट देंगे। लेकिन इस पे जो अगर अमेरिकन की साइकी और पाक अमेरिका रिलेशंस को अगर हम थोड़ा सा देखें तो आपको इसका अंदाज़ा बखूबी हो जाएगा कि पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात रहे हैं वो हमेशा खसूसी ताल्लुकात रहे हैं। पाकिस्तान बनने के बाद दूसरी कंट्री थी ईरान के बाद जिसने पाकिस्तान को एक्सेप्ट किया। अमेरिका 1950 से हमारी जो टाइज़ हैं, किस तरह से इमदाद लेते हैं, देते हैं, पाकिस्तान के आबी मामला हो उसके अंदर अमेरिका से बड़ी फंडिंग की, जो डैम शम हमने बनाए। उसके बाद हमने देखा कि अमेरिका ने हर टाइम जब अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ी तो पाकिस्तान के साथ रिलेशंस बनाए, पाबंदियाँ भी लगाई, लेकिन जैसी अफगान वॉर होती है अमेरिका पाकिस्तान के करीब हो जाता है। जैसे ही हमने देखा वॉर ऑन टेरर 9/11 के बाद की सूरत हाल है, अमेरिका पाकिस्तान के करीब हो जाता है, लेकिन जैसे ही मफादात खत्म होते हैं अमेरिका बाय बाय टाटा करके निकल जाता है। अब ट्रंप और इमरान खान साहब की जो मुलाकात थी, इस पर जब लोगों से बात की, एक आम अमरीकी, एक आम आदमी, आम पाकिस्तानी जो शहरी है, जो यहाँ पे मुकीम है, उसके नज़दीक तो ये है, लेकिन जब हमने इसको थोड़ा सा इसका जायजा लिया, जो एक्सपर्ट्स हैं फॉरेन पॉलिसी के, जो अमेरिकन के माइंडसेट को समझते हैं,
تو ان کے مطابق معاملات یہ ہیں کہ امریکہ کو اس ٹائم پیریڈ میں پاکستان کی ضرورت تھی. ضرورت کیا تھی کہ قطر میں طالبان کے ساتھ ڈائلاگ چل رہے تھے. طالبان اس ٹائم درد سر بنے ہوئے تھے امریکہ کے لیے، اور امریکہ نے افغانستان سے انخلا کرنا تھا. تو اس ٹائم پیریڈ میں امریکنز کو پاکستان کی ضرورت تھی، کیونکہ پاکستان ثالث کے طور پر کردار ادا کر رہا تھا. مذاکرات کی میز پر طالبان کو پاکستان لے کر آیا، قطر لے کے آیا، سعودی عربیہ نے رول پلے کیا، کچھ سامو چائنا نے رول پلے کیا. تو یہ جناب اس ٹائم کی سچویشن تھی. دیٹس وائی اس ٹائم کے پرائم منسٹر خان صاحب کو وائٹ ہاؤس مدعو بھی کیا گیا، یو این او پہ آئے، تب بھی بڑے اچھے سے ملے. تو اب وہ ضرورت نہیں رہی. تو یہ یہاں پہ امریکہ میں ذاتی تعلقات شاید نہیں ہوتے، ضرورت کے تعلقات ہوتے ہیں. اور امریکہ کے جو پاکستان کے ساتھ تعلقات ایز اے اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ بھی بات کر لیں، ذاتیات تو بہت پیچھے چلیں گی، وہ ہمیشہ ضرورت کے ہی تعلقات رہے. ٹھیک ہے، ہاں گڈ بیڈ تھوڑا بہت تعلقات ہلری کلنٹن شاہ محمود قریشی کے ساتھ سر سے سر لگا کر جوؤں کا تبادلہ کر رہی ہے، چلے گپ لگا رہی ہیں. اس ٹائم جب ہلری کا الیکشن تھا، اس ٹائم پاکستان پیپلز پارٹی بھی بڑا سافٹ کارنر رکھتی تھی ہلری کے لیے خاتون کی حیثیت سے، لیکن اس ٹائم بھی وہ نہیں جیت پائی تھیں. ایک خاتون ہونا ان کے لیے ایک مسئلہ بنا. اور یہاں کہا جاتا ہے بڑی لبرل سوسائٹی ہے. ابھی کملا کا بھی ایک جو کہہ لیں کہ ویک پوائنٹ ہے وہ ایک خاتون ہونا ہے اس سوسائٹی کے اندر. پاکستان میں تو ہم دیکھتے ہیں نا کہ 20% نشستیں ہم نے خواتین کے لیے دے دیں، ڈائریکٹ نشست پہ نہیں آ سکتی. لیکن امریکہ میں بھی یہ والا مسئلہ آج بھی پایا جاتا ہے کہ یہاں پہ بھی خواتین کی اس طرح سے اس طرح کے عہدوں کے لیے ایکسیپٹنس نہیں ہے. سینیٹرز ہیں، باقی یہاں پہ پارلیمان کی رکن ہے، لوکل کمیونٹی میں ایکٹیو ہے، لیکن بحیثیت پریزیڈنٹ آج تک کوئی خاتون جو ہے صدر نہیں بن سکی. اور دوسری خاتون جو ہے کنٹیسٹ کر رہی ہے. اور یہ بھی بڑا کو انسیڈنس ہے کہ دونوں بار ڈونلڈ ٹرمپ کے مقابلے میں ہی ہے. تو ٹرمپ کو یہاں پر دیکھیں فی الحال ان کی پوزیشن بہتر ہے، لیکن آن دا ادر سائڈ جو دوسری چیزیں ہیں وہاں یہ نظر آ رہا ہے کہ ٹرمپ یہاں کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ٹرمپ کا رستہ روک رہی ہے. ایک عام امریکن سوچتا ہے، ایک عام یہاں کا جو شہری ہے اس کے مطابق کہ یہاں کی جو گورنمنٹ کی مشینری ہے وہ ٹرمپ کا رستہ روک رہی ہے. اس کی ایک ریزن دیتے ہیں. کل میرے لوگوں سے یہاں پر بات کی نیو یارک میں، تو ان کا یہ کہنا تھا جناب کہ امریکہ دنیا کا سب سے بڑا تحقیقاتی نظام ہونے کے باوجود سابق صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ پر حملہ کرنے والوں کا پتہ نہیں کرا سکا. کہاں سے ساری چیزیں جو ہے پلان ہوئی، کس نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا، پیچھے کون تھا، پیسہ کس کا لگا، جو ایک سوالیہ نشان ہے. تو اس طرح کی الزام تراشیاں یہاں پر بھی ہو رہی ہیں. تو جو پاکستان میں لوگ بیٹھے ہوئے یہ سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ آئیں گے بانی پیڑھی بار، تو یہ میرے خیال سے ناممکنات میں سے ہے، اتنا ایزی نہیں ہے. امریکنز ہمیشہ اپنے تعلقات جو ہے وہ کچھ لو کی بنیاد پہ بناتے ہیں. دینے والا ٹائم تو پیسے ہی ہوتے ہیں پاکستان کے لیے، اور کچھ نہیں ہے. اب بات کر لیتے ہیں جو لوکل یہاں پہ مسائل ہیں. اکانومی ایک بڑا مسئلہ ہے، انلیگل امیگرنٹ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں ایل جی بی ٹی. ٹرمپ نے یہاں پہ بڑا اچھا سمارٹلی پلے کیا. وہ ایل جی بی ٹی کے خلاف ہیں، کملا ہیرس اس کے خلاف نہیں ہے. ابارشن کے حوالے سے جو کملا ہیرس ہے وہ کہتے ہیں خواتین کا رائٹ ہے، ٹرمپ اس کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ لوکل پالیٹکس ہے امریکہ، اس میں اکانومی بڑی ڈومینیٹ کر رہی ہے. تو اور دوسرا امریکہ اکانومی وار جو ہے، پیسہ اسپینڈنگ، جا کے باہر لڑنا، اسلحہ دینا، ویپنائز کرنا، ملٹری کو اتنے سارے ایکسپینسز، تو ایک عام امریکی اس کو بھی سوچتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو بھی دیکھا جائے تو ان کو ملا کر بھی ٹرمپ یہاں پہ بہتر پوزیشن میں دکھائی دے رہے ہیں. باقی ابھی اس ٹائم تک 5 کروڑ کے قریب جو ووٹر ہے، جو عام امریکن ہے جس نے یہاں پہ ووٹ پول کرنا تھا، وہ ارلی ووٹنگ کے ذریعے اپنا ووٹ پول جو ہے وہ کر چکا ہے. فائنل جو نتیجہ ہے وہ آئے گا جناب 5 تاریخ کو، اور 5 نومبر کو یہاں پہ ووٹنگ ہوگی. دیکھتے ہیں کہ 5 یا 6 تک صورتحال بھی واضح ہو جائے گی کہ کون آگے جائے گا. لیکن اب تک کے آج کی تاریخ تک کے جو سرویز ہیں، جو یہاں پہ پریڈکشنز ہو رہی ہیں، وہ پریڈکشن یہی ہو رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ یو ایس اے کے نیکسٹ پریزیڈنٹ بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور اس کی ایک ریزن ایلون مسک، وہ کہیں ہارنے والی جگہ پہ پیسہ نہیں لگاتے. انہوں نے بھی ٹرمپ کی کمپین کو اچھا خاصا پیسہ لگایا ہے. ادھر دھیمے مزاج کے جو ہے بل گیٹس، وہ بائیڈن اور کاملا ہیرس کی کمپین کو پیسہ لگا رہے ہیں. تو یہ مقابلہ یہاں پہ سخت ہے. سیلیبریٹیز یہاں پہ دکھائی دے رہی ہیں. جو ووٹنگ کے لیے لوگوں کو مائل کرنا ہے اس کا طریقہ تھوڑا مختلف ہے. لوگوں نے کیپس پہنی ہوئی ہیں، اس طرح کے پاکستان والے بل بورڈز اور وہ ساری چیزیں نہیں ہیں. لیکن ای میلز ہو رہی ہیں، وائس میسیجز آ رہے ہیں، ٹی وی پر کمپین چل رہی ہے، وہ جو مباحثے ہیں وہ سوشل میڈیا پہ ساری کی ساری کمپین چل رہی ہے. لیکن الیکٹرانک کمپین اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. گراؤنڈ میں اس طرح سے کمپین نہیں ہے. گراؤنڈ پہ یہ صورتحال ہے کہ 5 کروڑ امریکی اب تک اپنا ووٹ پول کر چکے ہیں. تھینک یو سو مچ.